अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। खुदा आपको कसरत की बरकत, सेहत और सलामती अता फरमाए। थैंक यू सो मच। लो जी भैनों ते भरावो, एक कोई अपोजल है, ये रसूल है और इन्हें एक डिक्री डिक्लेयर कर दी है। इन्होंने एक ऐलान जारी कर दिता है, ये दावा दे दिता जनाब, और दावा की दिता है कि कोई भी बच्चा घर च अगर कोई वो चीज़ मंगदा जिहड़ी तुहाडी हैसियत नहीं है तो तुसी उन्होंने मना ना करो। ठीक है जी। वो अगर ऐसी चीज़ मंगदा जिहड़ी तुहाडे अकाउंट के नंबरों तो बाहर है, जिहड़ी तुहाडी औकात नहीं लैके देंदी, ते वो जिहड़ा गल कर रहा तुहाडा जवान या बच्चा जिहड़ा भी मंग रहा अपने माँ प्यो को, वो पाक रूह की रहनुमाई ना बोल रहा, वो अंदरों पाक रूह बोल रहा। और ये दावा जनाब कर दिता है, डिक्री डिक्लेयर कर दी जनाब है रसूल साहब ने। ज़रा सुनो तुसी भी। हालेलुया। अगर आपके बच्चे बड़ी बड़ी बातें बोल रहे हैं, परेशान ना हो और उनको इस तरह ना डराएं। असी तो गरीब हाँ, असी नहीं लै सकते, ऐ नहीं हो सकता, वड्डियां वड्डियां गल्लां ना कर। नहीं, उनको देखें पाक रूह पे काम कर रहा है। जब भी बंदा अपनी जेब से बड़ा बोलता है, अपने अकाउंट के नंबरों से ज़्यादा बड़ा बोलता है, उसमें से पाक रूह बोल रहा है। आमीन की आवाज़ नहीं आ रही? ऊंची बोलो, किसकी आवाज़ है? आपने साथ वाले को कि जब भी तेरे बच्चे तेरी जेब से, तेरी मौजूदा औकात से और तेरे बैंक बैलेंस से ज़्यादा बोलें, पाक रूह बोल रहा है। मैं डिक्री और डिक्लेयर करता हूं, आपके बच्चे जो बड़ी बड़ी बातें बोल रहे हैं, रिलीज होने वाली यीशु के नाम से, रिलीज होने वाली यीशु के नाम से। अच्छा जी, सुन ली तुसी जी। अच्छा, बाइबल मुकद्दस जिहड़ी है वो मॉडरेशन, म्याना रवि और एतदाल ते बाकायदा तालीम देंदी है। ये कोई सच्चा रसूल नहीं है। ठीक है जी। बाइबल मुकद्दस मैं तुहानूं दस्सिया कि बाकायदा तौर ते एतदाल और म्याना रवि यानी मॉडरेशन की तालीम देंदी है। कलामे मुकद्दस च बड़ा वाज़े लिखिया, वाइस कहता है 5वें बाब की 10वीं आयत च, ज़र दोस्त रुपया से आसूदा ना होगा और दौलत का चाहने वाला उसके बढ़ने से शेर ना होगा। और वाइस कहता है ये भी बुतलान है। अगर थोड़े च तुसीं नहीं रजे तो बहुत च भी नहीं रजना, तुसीं होर मंगना है। वाइस कहता है ये बुतलान है। और यूहन्ना का पहला खत 2 बाब उसकी 15वीं आयत से लिखा है, ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन चीज़ों से जो दुनिया में हैं। जो कोई दुनिया से मोहब्बत रखता है उसमें बाप की मोहब्बत नहीं, क्योंकि जो कुछ दुनिया में है यानी जिस्म की ख्वाहिश और आंखों की ख्वाहिश और ज़िंदगी की शेखी, वो बाप की तरफ से नहीं बल्कि दुनिया की तरफ से है। और आगे लिखा है, दुनिया और उसकी ख्वाहिश दोनों मिटती जाती हैं, लेकिन जो खुदा की मर्जी पर चलता है वो अबद तक कायम रहेगा। ठीक है जी। और ये दुनिया की ख्वाहिशें हैं जी। पहला तिमोथियस उसका 6 बाब और उसकी 10वीं आयत में लिखा है, क्योंकि ज़र की दोस्ती हर किस्म की बुराई की जड़ है, जिसकी आरजू में बाज ने ईमान से गुमराह होकर अपने दिलों को तरह तरह के गमों से छलनी कर लिया। मगर ए मर्दे खुदा, तू इन बातों से भाग और रास्तबाजी, दीनदारी, ईमान, मोहब्बत, सब्र और हिलम का तालिब हो। ठीक है जी। ऐसे लोग जो हैं वो अपने आप को छलनी कर लेते हैं गमों से। और कुलसियों 3 बाब उसकी 2री आयत में लिखा है, आलमे बाला की चीज़ों के ख्याल में रहो, ना कि ज़मीन पर की चीज़ों के ख्याल में। और लूका की इंजील लूका तभी बयान करते हैं 8वें बाब की 14वीं आयत में, और वो तमसील है बीज बोने वाले की। 14वीं आयत से लिखा है, और जो झाड़ियों में पड़ा उससे वो लोग मुराद हैं जिन्होंने सुना यानी कलाम को सुना, लेकिन होते होते इस जिंदगी की फिक्रों और दौलत और ऐशो इशरत में फंस जाते हैं और उनका फल नहीं पकता। तो ये जी ज़ाहिरी ऐशो इशरत वाले लोग हैं। और रूमियों के खत के 12वें बाब में उसकी 3री आयत से लिखा है, मैं उस तौफीक की वजह से जो मुझको मिली है तुम में से हर एक से कहता हूं कि जैसा समझना चाहिए
اس سے زیادہ کوئی اپنے آپ کو نہ سمجھے، جتنے ہیں اسی میں رہیں، بلکہ جیسا خدا نے ہر ایک کو اندازے کے موافق ایمان تقسیم کیا ہے، اعتدال کے ساتھ اپنے آپ کو ویسا ہی سمجھے۔ اوکے جی، جتنا خدا نے دیا ہے اسی میں اس کی شکر گزاری کریں۔ اور امثال کی کتاب کے 25ویں باب میں لکھا ہے 16ویں آیت میں، کیا تو نے شہد پایا؟ تو اتنا کھا جتنا تیرے لیے کافی ہے، مبادہ تو زیادہ کھا جائے اور اگل دے۔ اور فلپیوں کے خط میں لکھا ہے 4 باب کی 5ویں آیت سے، تمہاری نرم مزاجی سب آدمیوں پر ظاہر ہو، خداوند قریب ہے، کسی بات کی فکر نہ کرو، بلکہ ہر ایک بات میں تمہاری درخواستیں دعا اور منت کے وسیلے سے شکر گزاری کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کی جائیں، یعنی کہ ہر ایک بات میں شکر گزاری کریں۔ اور تسلنکیوں کے پہلے خط میں لکھا ہے، ہر ایک بات میں خدا کی شکر گزاری کرو۔ اور خدا کے لوگوں کو چاہیے کہ ہر حالت میں جو کچھ پاس ہے اسی کے مطابق زندگی بسر کریں اور خدا کا شکر کریں اور خداوند کے ساتھ وفادار رہیں۔ اور خدا آپ کے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ آپ کن چیزوں کے محتاج ہیں، وہ وقت پر آپ کی ضرورتوں کو بھی پورا کرے گا، لیکن جو حیثیت کے مطابق، اوقات کے مطابق کر سکتے ہیں وہی کریں۔ تھینک یو سو مچ، خداوند آپ کو برکت دے۔ میری ایک خدمت ہے لوگوس تھیولوجیکل سیمنری میں، پاکستان میں بھی اور دنیا بھر میں ہم آن لائن کورسز آفر کر رہے ہیں، آپ خود بھی اس میں آ سکتے ہیں، لیکن وہ کورس چونکہ 3 سال کا ہے، کئی دفعہ ہم 1 سال کا اور 2 سال کا سرٹیفکیٹ بھی دے دیتے ہیں، لیکن 3 سال پورے سیمنری میں لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ پھر بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس اور ایسے لوگ ہم سے رابطہ کرتے رہے جو یہ کہتے ہیں کہ جی سیمنری کے لیے تو ظاہر ہے ہر بندے کی کال نہیں ہے یا اتنا وقت نہیں ہے ان کے پاس، تو کچھ اسٹوڈنٹس نے ہمیں کہا یا کچھ ہمارے دوستوں نے، بہن بھائیوں نے کہا کہ آپ ہمیں شارٹ کورسز کروائیں، 2-3 مہینے کا کورس جو ہو اور ہماری لرننگ ہو جائے، بائبل سٹڈی جس کو ہم کہیں گے۔ پہلا کورس ہمارا آفر کر رہے ہیں، نان ڈینومینیشنل مشن آف جیسس کرائسٹ، اس کو ہم اردو میں کہیں گے کہ تنظیموں سے بالا تر جو مشن ہے خداوند یسوع مسیح کا، اس کے بارے میں آپ کو سکھائیں گے۔ اور 3 مہینے کا کورس ہوگا جس کے اینڈ پہ آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا، اور اس میں مکمل طور پر آپ کی لرننگ ہوگی، ویکلی 1.5-2 گھنٹے کی کلاس ہوگی۔ ہم ایک نمبر دے رہے ہیں اسکرین پر، اس نمبر پہ آپ رابطہ کریں۔ آپ اس نمبر پر بتائیں کہ آپ نے سیمنری کرنی ہے تو بھی رابطہ کریں، آپ نے شارٹ کورس بائبل سٹڈی کرنی ہے تو بھی آپ رابطہ کریں۔ تو اس کورس کی ہم نے فی بھی رکھی ہے 1000 پر منتھ، 1000 روپیہ فیس ہوگی اس کورس کی۔ آپ اس کے لیے خود کو رجسٹر کروائیں۔ اور میں یہ بھی کہوں گا کہ اگر دیکھنے والوں میں کچھ ایسے دوست بہن بھائی ہیں جن کے پاس وقت نہیں ہے، ان سے میں کہوں گا آپ سپانسر کریں، تاکہ وہ بہن بھائی جو سیکھنا چاہتے ہیں اتم کتاب مقدس کی خالص تعلیم، کسی ڈینومینیشن کی بات نہیں کی جائے گی، کتاب مقدس کی بات کی جائے گی، اسی میں سے آپ کو سکھایا جائے گا، تو آپ دوسروں کو سپانسر بھی کر سکتے ہیں۔ اسی میرے نمبر پر جائز کیش بھی ہے، ایزی پیسہ بھی ہے، اور آپ اس پہ رابطہ کر کے اپنے ہدیہ جات ڈونیشنز بھی فارورڈ کریں۔